कोशिश ये किया कीजिए कि आइंदा कभी भी दौरा तफसीर पढ़ें या तफसीर पढ़ें तो साथ ही बेयाज वाला कुरान मजीद इस्तेमाल कर लिया करें। बेयाज वाला ना, इसमें आप दर्स देते हुए, अब जैसे जोग्राफिया आप लिख रहे थे, जोग्राफिया की साथ बातें लिख ली, कोई पॉइंट निकात लिख लिए, दर्स देना है, मुताला करना है, तो इस आयत से मुतालिक सिर्फ निकात लिख लें, तफसील लिखने की जरूरत नहीं। आपने मुताला किया हुआ है तो बस आपके सामने ये कुरान मजीद हो और आप तर्जुमा कर रहे हैं और साथ साथ जो बातें बतानी हो, इस तरह आप कुरान मजीद का अगर एक दफा आलिम है, एक दफा दर्स दे देंगे ना पूरे कुरान मजीद का और इसी में से देते रहें जिसमें आपने निकात लिखे हुए हैं, तो बेहतरीन दर्स देने वाली एक नुस्खा तैयार हो जाता है जी। तो ये जरूर अपने पास रखें, आलिम जो दर्स देने वाले हजरात हो ना, वो इसको जरूर कर लें। ये कुरान, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा है कि हजरत मौलाना बिलाल अशरफ साहब दामद बरकातुहुम, उन्होंने दरखास्त लिखी है कि सूरह तौबा की आखिरी दो आयत, उनका सबक ख़त्म हो रहा है तो सूरह तौबा की दो आखिरी आयत मैं पढ़ा दूं। तो ऐसी सूरत में आप सूरह तौबा खोल लीजिए और उसकी दो आखिरी आयत पढ़ लीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم। अभी आपने सूरह तौबा की आखिरी दो आयत पढ़ी और ये सबक पढ़ा रहे थे हजरत मौलाना बिलाल अशरफ साहब दामद बरकातुहुम। अल्लाह ताला उनकी उम्र में बरकत नसीब फरमाए, उनके इल्म और फयूज को अल्लाह जारी रखे। हम दो आयतें ये आखिरी पढ़ रहे हैं बरकत के लिए, तर्जुमा इसका गौर से सुनिएगा। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि आप ये वाली बातें कुरान मजीद के जरिए लोगों को हिदायत दीजिए कि लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, कि अलबत्ता बेशक तुम्हारे पास एक पैगंबर तशरीफ लाए हैं, मिन अनफुसिकुम, तुम ही में से, अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम, अजीजुन अलैहि, अजीज का माना जबरदस्त यानी भारी, यहाँ मुराद गरा गुजरती है, अलैहि उन पर, मा अनित्तुम वो बातें जो तुम्हें नुकसान पहुंचाने वाली होती हैं, जो तुम ऐसी बातें करते हो कि जो तुम्हें नुकसान पहुंचाते हैं, तो ऐसी सूरत में उन पर बड़ी मुशक्कत वाली ये बात गुजरती है। बामुहावरा तर्जुमा, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ए लोगों तुम्हारे पास एक ऐसे पैगंबर तशरीफ लाए, मिन अनफुसिकुम जो तुम्हारी बशर जिन्स में से हैं, यानी वो बशर हैं, अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम, जिनको तुम्हारी मज़र्रत की बात, नुकसान की बात निहायत गरा गुजरती है। आगे हरीसुन अलैकुम, लफ्ज हरीस का माना होता है लालची, फाइल बमाने फाइल के, लुग़वी माना लालची, लेकिन अगर अच्छी बात के बारे में कहा जाए तो इसका माना होता है बहुत ज्यादा शौक रखना, बहुत ज्यादा ख्वाहिश रखना, बहुत ज्यादा चाहना। वहां लालची का तर्जुमा नहीं करेंगे। हरीसुन अलैकुम, वो तुम पर, तुम्हारे बारे में बहुत ख्वाहिश रखते हैं, बिल मुमिनीना, ईमानदारों के साथ, रऊफुन बड़े शफीक, रहीमुन निहायत मेहरबान। आपने रऊफ रहीम के साथ एक बात को समझना है कि कुरान मजीद में क्या लोग सवाल करते हैं कि क्या अगर किसी का नाम अब्दुर रऊफ हो, अब्दुर रहीम हो, तो आप रऊफ साहब या रहीम साहब कह सकते हैं कि नहीं? ये एक सवाल है, उसका जवाब आपको इस आयत से मिलेगा। क्या अल्लाह ताला की सिफात गैरुल्लाह के लिए बोली जा सकती हैं? तो उसका जवाब है कि जी हाँ, बाज सिफात में पाबंदी है,
جیسے الرحمن نہیں بولا جا سکتا، کسی انسان کو عبد الرحمن نام ہو تو رحمان صاحب نہیں کہا جا سکتا، عبد الرحیم ہو تو رحیم صاحب کہا جا سکتا ہے، عبد الرؤوف ہو تو رؤوف صاحب کہہ سکتے ہیں۔ یہ اس آیت سے ثابت ہو رہا۔ رؤوف الرحیم یہ کس کو کہا گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ اگر الرؤوف ہو، الف لام اس پر داخل ہو تو ایسی صورت میں وہ خاص ہو جائے گا، الرؤوف کسی انسان کو نہیں کہہ سکیں گے، رؤوف بغیر الف لام کے کہہ سکیں گے، نکرہ۔ اور رحیم یہ غیر اللہ کو کہہ سکتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا، تو معلوم ہوا اگر کسی کا نام عبد الرحیم ہے تو آپ رحیم صاحب ان کو کہہ سکتے ہیں، عبد الودود صاحب کو ودود صاحب کہہ سکتے ہیں، لیکن عبد الرحمان صاحب کو رحمان صاحب نہیں کہہ سکتے، کیونکہ رحمان صرف کس کے لیے خاص ہے؟ اللہ کے لیے۔ اسی طرح ایک اور آیت بھی دلیل ہے، یوسف علیہ السلام نے اپنے بارے میں کہا، 13 پارہ پہلا صفحہ، قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، انی حفیظ علیم۔ حفیظ اللہ تعالیٰ کا نام الحفیظ، صفتی نام الحفیظ، عبد الحفیظ۔ کیا حفیظ صاحب کہہ سکتے ہیں کسی کو؟ جی ہاں۔ اسی طرح علیم، عبد العلیم نام ہو تو اس کو آپ علیم صاحب کہہ سکتے ہیں۔ قرآن سے ثابت ہو رہا ہے کہ غیر اللہ کے لیے یہ لفظ استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ بغیر الف لام کے۔ بہت اچھی طرح جواب آپ کو سمجھ میں آئے اس آیت سے۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ فَإِن تَوَلَّوْا پھر اگر یہ منہ پھیر لیں، روگردانی کر لیں، فَقُلْ پس آپ کہہ دیجئے حسبی اللہ، اللہ ہی میرے لیے کافی ہے، لا الہ الا ہو اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، علیہ توکلت اسی پر میں نے توکل بھروسہ کیا، وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے۔ اس آخری آیت کی فضیلت ذہن میں رکھیے گا کہ آپ حضرات نے بخاری شریف میں پڑھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو اس آگ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں آگ سے نجات پانے کے لیے جو کلمات سکھائے وہ یہ حسبی اللہ تھے، حسبی اللہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی بخاری شریف کی حدیث آپ کے ذہن میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے میں بالکل بند حالات میں پہنچ گئے تو وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا پڑھا تھا؟ حسبی اللہ۔ اور اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جب ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا۔ اس سے معلوم ہوا کہ جب انسان بالکل بند گلی میں محصور ہو جائے، اس کو بالکل کچھ سمجھ میں نہ آئے آگے کہاں جانا ہے، کیا کرنا ہے زندگی کے اندر، تو یہ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، یہ دعائیہ کلمات بہت زندگی میں عزیز ہیں۔ آپ لوگوں سے لوگ پوچھا کریں گے بطور عالم کے بھی کہ جی میں بڑی مشکل حالات میں ہوں، کیا کروں؟ تو پھر کیا بتانا ہے؟ حسبی اللہ، سورہ توبہ کی آخری آیت پڑھ لیا کریں، حسبی اللہ لا الہ الا ہو الی آخر الآیہ۔ اسی طرح بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمارے اوپر بڑے عجیب و غریب حالات آئے ہیں، کیسے مشکلات سے نکلیں؟ پھر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یونس علیہ السلام کی دعا مچھلی کے پیٹ کے اندر میں نے لکھوائی آپ کو یونس کے حوالے سے۔ تو الحمدللہ سورہ توبہ آپ کے اس درس میں مکمل ہوئی۔ ایک بار پھر آپ کے استاد صاحب کے لیے دعا کہ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت نصیب فرمائے، مولانا بلال اشرف صاحب کے، اور ان کو اسی طرح آئندہ بھی خوب طلباء کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان تک علم پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ہم نے شروع کرنا ہے، ہم الحمدللہ جو حروف تہجی کے اعتبار سے قرآن مجید کے اندر جو باتیں موجود تھیں تو وہ آپ نے بڑی الف سے لے کر یا تک الحمدللہ پڑھ لی۔ اب اس کے بعد ہمارا موضوع شروع ہوگا آدم علیہ السلام سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک، آخری نبی تک 26 انبیاء کا ذکر ہے قرآن مجید میں، تو ہم ترتیب سے ان کے نام لکھیں گے اور پھر نقشوں میں دیکھیں گے کہ وہ کس کس سرزمین پہ آئے۔ ہر نبی کے نقشے کو آپ غور سے دیکھیں گے، ان نبی سے متعلق نقشے کو، اور جگہ کو متعین کریں گے۔ اب آپ کو الحمدللہ نقشے سمجھ میں آنے لگ گئے، الحمدللہ اب آپ کو رخ سمجھ میں آ جاتا ہے۔ سب سے پہلے بنیادی چیز ہے، نقشہ آپ بنائیں تو اس میں شمال متعین کریں۔ کہیں بھی آپ موجود ہوں، شمال متعین کرنے کے لیے کمپاس سے بھی کام لے سکتے ہیں، قطب نما سے بھی کام لے سکتے ہیں، ٹھیک، اس کا بھی طریقہ آپ کو بڑی تفصیل سے بتایا۔
کہ وہ کالی سوئی جس طرف چلی جائے تو وہ شمال ہوتا ہے. جہاں کہیں بھی پوری دنیا میں کہیں بھی ہوں گے تو شمال کا رخ متعین کر کے آپ نقشے کو سمجھنا شروع کر دیں گے. تو شمال ہمارے نقشوں میں کہاں ہوتا تھا؟ اوپر کی طرف. ہم نے سب نقشوں میں کیا رکھا ہوا تھا؟ ہاں، کبھی بھی اس کے خلاف نہیں کیا تاکہ آپ کا ایک ذہن بن جائے. مشرق مغرب یہ سب آپ نے متعین کر لیے تھے. کیا کیا جی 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 ٹھیک ہے. ٹھیک نام. جی ٹھیک ہے. ہاں وہ ذرا مشکل ہو جائے گا. وہ مشکل ہو جائے گا اگر ایک دو دن ہو تو پھر میں کر لوں. یہ باقی چیزیں تصویروں اور آپ کو بایو ڈیٹا تو فوراً مل جائے گا. ٹھیک. وہ سب ہو جائے گا. وہ سب ہو جائے گا. وہ سب آج ہی ہو جائے گا. آپ نے بائی جہاز بھیجوانی ہے. آپ نے بائی جہاز ہارڈ کاپی. ٹھیک ٹھیک. تو آپ حضرات سے عرض کر رہا تھا کہ ہم نقشوں کو سمجھنا شروع کر دیا آپ نے. اور اس میں یہ نقشے پڑھاتے ہوئے لفظ بولتا تھا قطب شمالی قطب جنوبی. کبھی بولتا تھا جو ہے وہ اتنے ڈگری ادھر ہے اتنے ڈگری ادھر ہے. اور اس طرح جی طول البلد عرض البلد یہ لفظ بولتا تھا درمیان میں. شروع میں آپ کے چونکہ ذہن بنا ہوا نہیں تھا اس لیے ان باتوں کو جو ہے وہ ہضم کرنا آپ کے لیے اچھا خاصا مشکل محسوس. اس لیے میں نے شروع میں تعریف جغرافیہ کی تعریف موضوع غرض یہ چیزیں بتائیں. لیکن چونکہ اب آپ کو نقشہ دیکھنا آ گیا تو اب آپ بڑی آسانی سے گلوب پر نقشہ دیکھ سکیں گے. یہ گلوب سارا کا سارا انگلش میں اور یہ پوری زمین کا کرہ. یہ زمین کا کرہ پورا بڑا بھی مل جاتا ہے چھوٹا بھی. اس میں سارے ملک پاکستان وغیرہ سب ایک ایک پڑھا جاتا ہے بڑے توجہ سے آسانی سے. تو آپ جب جغرافیے میں نقشوں میں اگر آپ آنا چاہیں تو ایسی صورت میں یہی آپ گلوب لے لیں اور گلوب لے کے طلباء کو سمجھا سکتے ہیں. یہ دیکھو یہ پاکستان جیسے میں یہاں اتنی بڑی سکرین پہ سمجھاتا تھا تو آپ کے سامنے اگر 250-300 طلباء ہوں تو پھر اور بات ہے. اگر آپ کے پاس 10-12-5 طلباء ہیں ان کو بٹھا لیں گلوب کے پاس اور ان کو پھر نقشے بالکل وہی نقشے جو میں آپ کو دکھاتا تھا یہاں سے یوں نقشہ لیا اور آپ کو یہاں دکھا دیا. بس یہ ہوتا تھا اب تک اور کچھ بھی نہیں تھا. اسی نقشے کو اتنی سی جگہ کو بڑا کر کے فلم بنائی اور فلم بنا کے آپ کو یہاں دکھا دی. یہاں انگلش میں وہاں اردو میں بس اتنی سی بات ہے. باقی بالکل پیمائش وغیرہ یہ وہ سب اس کے مطابق. یہ میں نے اب آپ کو پوری دنیا کا خلاصہ بتایا. ٹھیک کہ کر کیا رہا تھا میں کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو دعوت دی ہے اس بات کی کہ آپ لوگ جو خاص طور پر پڑھ رہے ہو آپ لوگ اب اس پر کتابیں لکھو اس پر ریسرچ کرو. یہ سب کچھ میں طلباء کو آج سے 15 سال پہلے پڑھاتا تھا یہاں جامعہ میں. 15 سال پہلے 1430 میں ہجری 1430 ہجری اب ہو گئی 1445. کتنے سال گزر گئے؟ تو 15 سال پرانی باتیں میں یہ جامعہ میں پڑھاتا تھا. اس وقت تو یہ یہاں سے لے کے وہاں تک وہ سارا حال بھرا ہوا سارا حال بھرا ہوا اور بڑے بڑے لوگ گلوب لے کر آتے تھے. میں نقشہ بتاتا تھا نا تو وہ گلوب لے کر آتے تھے. یہ گلوب زیادہ مہنگا بھی نہیں ہوتا. یہ آپ کو 400-500 میں عام مل جائے گا. ٹھیک.
اور جس میں اچھی طرح پڑھا جائے وہ لیں، جس میں اچھی طرح پڑھا جائے وہ لے لیں۔ بعض لوگ محنت کر رہے ہیں لوگ اس کو اردو میں بھی بنانے کی، لیکن آپ انگریزی میں بھی بڑی آسانی سے میٹرک پاس بھی ہو تو نام ملکوں کے پڑھ رہے ہیں نا، اور کیا کرنا ہے، کوئی مشکل کام اتنا نہیں ہے۔ لیکن اب آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گی کہ ہے کہاں۔ اب مثال کے طور پر اگر پاکستان دیکھتے ہیں، یہ پاکستان اتنا سا، تو میں اس کو اتنی سی چیز ہوتی تھی میں اس کو اتنا سارا بڑا کر کے دکھا دیتا تھا۔ یہی آپ کے پاس شاگرد بیٹھے ہوں تو آپ انگلی رکھ دو کہ یہ دیکھو یہ پاکستان ہے، اس کے ساتھ باقی ملک وہ بتا دیں گے آپ کو۔ میرا خیال ہے سمجھ میں آ رہا ہوگا اچھی طرح۔ اچھا، اس گلوب کو سمجھنے کے لیے نا، اس گلوب کو سمجھنے کے لیے آپ دیکھیں گے اس کے اوپر نا یہ لکیریں لکیریں پڑی ہوتی ہیں، ہاں یہ لکیریں لکیریں پڑی ہوئی ہیں، اور یہ گلوب جو ہے نا یہ زمین کا یوں کر کے، یوں کر کے، ٹھیک، تو سورج اس کے ارد گرد گھومتا رہتا ہے، گھومتا رہتا ہے، گھومتا رہتا ہے۔ جب یہاں ہو تو پھر کیا ہوگا، دن، اور یہاں والوں کے لیے کیا ہوگی، رات، ٹھیک۔ اور جب سورج ادھر ہوگا تو یہاں والوں کے لیے کیا ہوگی، رات۔ اور یہ سورج پورے یہاں ایک چکر کتنے گھنٹے میں طے کرتا ہے زمین کے گرد، دن اور رات ملا کے کل کتنے گھنٹے ہو جاتے ہیں، 12 گھنٹے دن، 12 گھنٹے رات۔ اس میں تبدیلی تھوڑی تھوڑی ہوتی رہتی ہے، لیکن کل گھنٹے دن اور رات کے کل کتنے بنتے ہیں، 24۔ یہ سمجھ میں آ گیا، کل کتنے گھنٹے۔ اگر ہم اس کے کھانے بنانے شروع کریں تو یہ دن کے کھانے کتنے بن جائیں گے، 12، اور پھر رات کے کھانے بھی کتنے بن جائیں گے، 12۔ سمجھ میں آگے، تو 24 گھنٹے میں یعنی ایک ایک گھنٹے کے فاصلے سے آپ نے لائنیں لگانی شروع کی زمین میں یوں یوں کر کے، تو وہ 12 لائنیں یہ، 12 لائنیں یہ، ٹھیک ہو گئے۔ یہ ہر گلوب کے اوپر لائنیں پڑی ہوتی ہیں، یہ یوں کر کے، یہ یوں کر کے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں لکھواؤں گا، ابھی سمجھا رہا ہوں، ابھی لکھواؤں گا، نقشے بھی دکھاؤں گا ابھی آپ کو۔ تو یہ جو لمبی یوں کر کے لائنیں ہوتی ہیں نا، یوں کر کے، اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو خربوزے کی شکل کی لائنیں بن جائیں گی، ہے نا، خربوزے کی شکل کی۔ تو ان کو کہتے ہیں، یہ لائنیں جو ہوتی ہیں نا یوں کر کے، یہ ہوتا ہے طول البلد۔ یہ کیا ہو گیا، طول البلد۔ اچھا، پھر آپ کو یہاں یہ لائنیں یوں بھی نظر آئیں گی، یوں یوں، ٹھیک، تو یوں لائنیں ہوں گی تو اس کو کیا کہہ دیں گے، عرض البلد۔ اتنا سمجھ میں آ گیا۔ اچھا، ہمیشہ میں شمال کو اوپر کر کے دکھاتا تھا نا، اس لیے کہ گلوب میں یہی ہوتا ہے، گلوب میں اوپر کیا ہے، نیچے کیا ہے، جنوب۔ یہ اوپر کیا ہے، شمال، نیچے کیا ہے، جنوب۔ اس لیے میں اوپر شمال کیوں رکھتا تھا، کیونکہ گلوب میں بھی کیا کیا جاتا ہے، اوپر شمال دکھایا جاتا ہے، یہ بین الاقوامی ایک طریقہ کار ہے۔ گلوب میں بھی اوپر والا حصہ کیا ہوتا ہے، شمال، نیچے کیا ہوتا ہے۔ اچھا، آپ سمجھتے ہو بزرگ بعض ابدال ہوتے ہیں، بعض قطب ہوتے ہیں، بعض ابدال ہوتے ہیں، بعض قطب ہوتے ہیں، سنا ہے نا قطب، ہاں، وہ قطب کہ فلاں قطب ہو گیا، اسے قطبی ستارہ، ایک ستارے کا نام بھی قطب ہوتا ہے۔ اسی طرح قطب شمالی، قطب جنوبی۔ اب قطب کا لفظی مطلب ابھی میں سمجھا رہا ہوں، پھر بعد میں لکھواؤں گا، بھی سمجھو اچھی طرح، کیونکہ پہلے دن یہ سب باتیں بتاتا تو ہضم نہیں ہونی تھی، اب سمجھ میں آئیں گے انشاءاللہ۔ اب آدم علیہ السلام وغیرہ کو پڑھو گے نا، ساتھ ساتھ اس چیز کو بھی سمجھنا ہوگا، اب تمام انبیاء کی سرزمین کو سمجھنا ہے۔ آپ گلوب اٹھا کر سارے انبیاء کی سرزمین کو خود متعین کر سکو گے، اتنی مہارت سبق کے بعد آپ کے اندر پیدا ہو جائے گی انشاءاللہ۔ بازار سے گلوب خریدو، یہ بہت سارے ساتھی کہہ رہے تھے وہ جی نقشہ فلاں یہ وہ تصویر، اللہ کے بندو آپ خود بناؤ اب تصویریں، آپ کو ساری میں نے اپنے راز بتا دی ہیں، ٹیکنیک بتا دی، یوں کر کے یہاں سے اٹھا کے اتنا بڑا کر کے دکھا دو، نہیں ہے 8 10 طلبہ ہے تو اس کو یوں انگلی کر کے دکھا دو۔ تو آپ یہاں اب گلوب کے اوپر آپ متعین کرو گے، یہاں فلاں نبی، یہ جزیرہ سرندیپ، اور یہ مکہ، یہ مدینہ، ہاں، اور یہ دیکھو یہ دریائے دجلہ، یہ دریائے فرات، اور یہ بحیرہ فلاں، یہ بحیرہ اسود، یہ بحیرہ روم، یوں کر کے آپ چلو گے اس کے اوپر۔ گویا کہ جتنے نقشے، 150 نقشے میں نے آپ کو دکھائے اب تک، 150 سے زیادہ نقشے آپ کو دکھائے ہیں، اور وہ سارے کے سارے اسی میں سے، کہیں سے نہیں لیے۔ تو آپ کو مرکز بتا رہا ہوں کہ آپ نے کہاں ریسرچ کرنی ہوگی، کہاں جا کے دیکھنا ہوگا، کہاں تحقیق کرنی ہوگی، لکھو۔
एक किताब लिख रहा है, 2 लिख रहे हैं, 10 लिख रहे हैं, 20 लिख रहे हैं, अल्लाह किसी की किताब को मकबूलियत दे देगा। ठीक। और मुमकिन है कि अब मैंने फिर बार बार कहा, मुमकिन है बात कल अगले साल पढ़ा सकूं ना पढ़ा सकूं, लेकिन मैंने फन मुंतकिल किया है आप लोगों के अंदर, सिर्फ पढ़ाया नहीं है। जो साथी जज़ब करने की कैफियत में थे ना, जज़ब करने की कैफियत में, उनको उन्होंने सीखा है, उन्होंने इस फन को सीखा है। अच्छा, कुतुब जो है ना, कुतुब, ये असल में जो चक्की होती है ना, चक्की, आटा पीसने वाली चक्की, हाँ, नीचे भी एक पत्थर होता है, ऊपर भी एक पत्थर होता है। तो जब आटा पीसते हैं ना, तो उस निचले पत्थर के दरमियान एक कील लगी होती है, निचले पत्थर के दरमियान एक कील होती है ना, उसके ऊपर वो घूमती है ना चक्की, समझ में आ गया? उसके गिर्द घूमती है, तो उस कील को कुतुब कहते हैं। उस कील को क्या कहते हैं? कुतुब कहते हैं। बात समझ में आ रही? मैं हमेशा बात को बहुत गहराई तक आपको मुंतकिल करना चाहता हूं। तो चक्की के 2 पार्ट होते हैं, हाँ, चक्की के 2 पार्ट होते हैं, हाँ। एक ऊपर चलता है, यूं चक्की है ना ये, तो इस चक्की के अंदर क्या होता है? एक कील होता है, हाँ। एक ऊपर होता है पत्थर, तो जब ऊपर वाला पत्थर होता है उसको ऊपर एक मुट्ठी लगी होती है, उसको यूं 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 करके चलाएं तो आटा पिसता है, दलिया भी बनता है। ठीक हो गया? तो ये जो दरमियान में एक कील होती है जिसके इर्द गिर्द घूमती है, उसको क्या कहते हैं? कुतुब। तो जो औलिया अल्लाह में भी कुतुब होते हैं ना, उनको कुतुब क्यों कहते हैं? कि उनके गिर्द औलिया अल्लाह घूमते हैं। वो सिर्फ उलमा का उस्ताद नहीं होता, सूफिया का उस्ताद नहीं होता, बल्कि उस्तादों का भी क्या होता है? शेख शयूख उस दौर का होता है। यानी आप उसकी पहचान क्या होती है? कि उस औलिया अल्लाह उसकी तरफ रुजू करते हैं इस्लाह के लिए। आपको उसके इर्द गिर्द घूमते हुए, अभी आपने किताबें मिली हैं हकीम शाह अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह की। अब हमारे जामिया के शेखुल हदीस व तफसीर हजरत मौलाना सूफी मोहम्मद सरवर साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो उनके पास जाते थे, वो उनके पास जाते थे, और दूसरे उलमा उनके पास जाते थे, बड़े बड़े औलिया अल्लाह उनके पास जाते थे। तो एक वो शख्स जिसकी तरफ आवाम और उलमा रुजू करें, वो तो हो गया शेख, वो हो गया शेख। और शेख शयूख यानी वो औलिया अल्लाह फिर एक और बड़े के गिर्द घूम रहे हों, उसके पास आना जाना, उससे इस्लाह करवा रहे हों, तो उसको क्या कहते हैं? कुतुब कहते हैं। समझ में आए? उसके गिर्द घूमते, इसलिए कुतुबी को भी क्या कहते हैं? कुतुबी। हाँ, वो भी इसी से ही है। वो भी क्या है? कुतुबुद्दीन। नाम उनका क्या था? कुतुबुद्दीन। दीन का कुतुब यानी क्या माना? ऐसा आलिम के जिसके इर्द गिर्द उलमा घूम रहे हों, वो दीन का कुतुब है। दीन का क्या है? कुतुब। वो मरकज जिसके इर्द गिर्द चीज घूमती हो, उसको क्या कहते हैं? कुतुब। समझ में आया? तो लफ्ज कुतुब आपको समझ में आया अच्छी तरह। ऐसी चीज जिसके इर्द गिर्द कोई चीजें घूमती हों, उसको क्या कहते हैं? कुतुब कहते हैं। और करना, इसमें कितनी जगह हैं जिसके गिर्द जमीन घूम रही है? एक ये और एक को, तो मैं लिख दूं इसको कुतुबैन। इसको क्या लिख दूं? कुतुबैन। ये 2 गोल दायरा हो गया। ठीक, एक यहां घूम रहा और एक यहां घूम रहा, ठीक है ना? इसको क्या कहते हैं? कुतुब। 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 इसको भी क्या कहते हैं? कुतुब। और इसको क्या कह, दोनों को क्या कह देंगे? कुतुबैन। अब मैं आहिस्ता आहिस्ता भी लिखवाऊंगा, अभी पहले समझा रहा हूं। तो ये क्या हो गया? कुतुबैन। अब ईमानदारी से एकदम बताओ, इसको क्या कहेंगे और इसको क्या कहेंगे? कुतुब जनूबी। ये क्या हो गया? कुतुब शिमाली। और ये क्या हो गया? कुतुब जनूबी। और इन दोनों को क्या कहते हैं? कुतुबैन। किसी को ना समझ में आया हो तो बोलो। अच्छी तरह ज़हन नशीन हुआ? तो ये क्या हुआ?
और ये क्या हुआ, कुतुब जनूबी। अब सबक भूलना नहीं है, अच्छा, क्योंकि मैं अब आगे लेकर जा रहा हूँ आपको। अब मैंने आप ग्लोब की तरफ लेकर जा रहा हूँ कि ग्लोब के अंदर नक्शे कैसे तलाश करते हैं, तलाश करके जब उसको बयान करना होता है तो उसको बयान कैसे करते हैं। ग्लोब समझ में आ रहा है? अगर मैं इसको ग्लोब की तरह रख दूं तो अब समझ में आया? ये मैंने ग्लोब की तरह इसको रख दिया। हाँ, देख रहे हैं, ग्लोब की तरह। अब मैं इसको सीधा कर रहा हूं ताकि मैं समझा सकूं। ठीक हो गया? अब ये ग्लोब, इस ग्लोब के ऊपर इसी तरह लाइनें लगी हुई हैं खरबूजों के फांकों की तरह। नजर आ गया? फांकें लगी हुई हैं। ये जरा गिनती करते हैं इसकी, जरा गिनती करो साथ मेरे। एक, चार, 7, 8, 9, 10, 11, नहीं 12, 12 खाने बनाओ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 खाने गिन लिए ना। यहां अगर सूरज हो सामने, इसके सामने सूरज हो, तो यहां सारा क्या होगा? दिन। ठीक हो गया? यहां से तुलू हुआ, यहां गुरूब हो गया। ये क्या कहलाता है? इधर क्या है? मशरिक। इधर क्या है? मगरिब। ठीक हो गया? यहां सूरज तुलू होगा, यहां सूरज तुलू होगा तो ये यहां क्या होगा? फजर का वक्त। फजर का वक्त जब सूरज तुलू होगा तो क्या होगा? इन मुल्कों में, जो यहाँ मुल्क होंगे, उनमें क्या हो जाएगा? फजर का वक्त। और यहाँ पहुंच के कौन सा वक्त हो जाएगा? जोहर का। यहाँ पहुंच के कौन सा हो जाएगा? असर का। और यहाँ पहुंच के क्या हो जाएगा? मगरिब का। और जब सूरज पीछे चला जाएगा तो कौन सा वक्त हो जाएगा? ईशा का। ये इधर क्या है? मगरिब। और इधर क्या है? मशरिक। और कितने घंटों में ये तय करता है दिन का वक्त? 12 घंटे। और इसके पीछे जो मुल्क है जहां अंधेरा है, वहां भी रात कितने घंटे की? 12 घंटे की। और इनमें फांके जो बनाई हैं, ये कितनी बनाई हैं? 12। ठीक है? ये 12 क्यों बनाई, 15, 14 क्यों नहीं बनाई? इसलिए कि जमीन के आधे हिस्से को सूरज चक्कर लगाता है। सूरज यहाँ से चक्कर लगाता है, फिर घूम कर यूं चक्कर लगाता है, फिर घूम कर यूं चक्कर लगाता है। ठीक है? तो ये 12 घंटे में ये तय करता है। इसलिए 12 खाने बनाए जाते हैं। अभी समझा रहा हूं, फिर लिखवाता हूं। 12 खाने क्यों बनाए जाते हैं? तो ये 12 खाने सूरज की हरकत के मुताबिक। और ये आगाज यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़ मिन्हा अर्बअतुन हुरुम। हाँ, इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशर शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़। तो जिस दिन आसमान और जमीन को अल्लाह ने बनाया, जमीन को बनाया, चांद सूरज को बनाया। हाँ, सूरज को जब से चल रहा है अब तक बिल्कुल उसी तरह चल रहा है कयामत तक। आप तो नहीं चला रहे, कोई साइंसदान चला रहा है। तो ये दिन और रात बनाने वाला कौन है? इन फी खल्क़िस अर्द वख्तिलाफिल लैलि वन नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब। तो ये 12 घंटे किसने बनाए? ये सूरज और चांद के, सूरज के हिसाब से कुल किसने बनाए? अल्लाह ने। और इंसान ने इस जमीन को इस तरह तकसीम कर दिया। तो ये क्या है? घंटे। ये क्या है? घंटे। इसको कहते हैं तोलुल बलद। इन खतूत को, इन लाइनों को क्या कहते हैं? तोलुल बलद। ये समझ में आ गया? अच्छा, फिर इनके दरमियान आपको ग्लोब में यहाँ लाइनें नजर आएंगी। ग्लोब में यूं लाइनें नजर आएंगी, एक लाइन यूं, एक लाइन यूं। ठीक? अब मैं उसको दिखाता हूं, उसको जरा गौर करना।
बिल्कुल उसी तरह ग्लोब समझ में आया। ये यहाँ पे एक कोना ये था, एक कोना ये था, समझ में आया। ये क्या है कुतबे, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है कुतबे शिमाली, समझ में आ गया। और ये अब मैंने इसको खलत मलत नहीं किया, मैंने अलग अलग फिल्में बनाई हैं इन दोनों की स्लाइडें अलग अलग बनाई हैं ताकि आप लाइनों को अच्छी तरह समझ जाओ, ठीक। ये है ग्लोब, ये ग्लोब के ऊपर लाइनें पड़ी हुई जी। ये अब क्या हो गया, पूरा दुनिया का नक्शा हो गया। अब आप जब दुनिया में देखते हो ना नक्शे में, ग्लोब में, कि जी वो यहाँ पे है, यहाँ पे पाकिस्तान है, यहाँ पे यूं है, यहाँ पे यूं है, ये मक्का मदीना यूं करता है ना मैं। तो अब ये इन खानों के एतबार से बताया जाता है कि ग्लोब में ये मुल्क किस खाने में है, ये ग्लोब किस खाने में है। उस खाने को उस खाने को हम कहते हैं, आप एकदम लफ्ज समझ जाओगे, जोन, ZON, जोन। ये किस जोन में है, इसको जोन इलाका, ये एक जोन, दो जोन, तीन जोन, ये ठीक। अब ये बात पूरी समझ में आ गई आपको, ये 12 क्यों बनाए, पूरी जमीन को कितने, कितनी फांके बनाई उसकी ना, 24। हाँ, 12 सामने 12 पीछे, 24 कुल। आपको कितनी खाने मिलेंगे, 24, ठीक है। और फिर उसके बाद ये जो लाइनें यूं यूं करके हैं इसको क्या कहते हैं, आर्जुल बलद। तो कुतबे शिमाली से कुतबे जनूबी की तरफ जो लाइनें लगी होती हैं उसको क्या कहते हैं, तूलुल बलद। और ये जो यूं करके लाइनें लगी होती हैं, यूं करके का क्या मतलब होता है, मशरिक मगरिब, ठीक है ना, यूं करके तो नहीं होता ना। हाँ, मशरिक और मशरिक और मगरिब की तरफ जो लाइनें लगी होती हैं उसको क्या कहते हैं, अर्जुल बलद। तो अब बताते हैं कि जी ये तूलुल बलद अर्जुल बलद इतना इतना है। तूलुल बलद अर्जुल बलद इतना, यानी आप तूलुल बलद बताएंगे उसका नंबर, अर्जुल बलद बताएंगे उसका नंबर, तो इसका मतलब फौरन तलाश कर लेगा ये मुल्क यहाँ है, या ये मुल्क यहाँ है, या ये मुल्क यहाँ है। खाने मुतय्यन हो गए ना, डब्बे मुतय्यन हो गए। अब उस डब्बे के अंदर बता देंगे कि नंबर बताएंगे, इतना तोलुल बलद अर्जुल बलद, वो मैं लिखवाता था आपको, इतना तोलुल बलद इतना अर्जुल बलद, तो फौरन बंदा वहां पहुंच जाता था। फिर समझ में आया। अब ये तो आप अपने हाथ से भी बना सकते हो ना, अब आप यही कहोगे मुझे उस्ताद जी ये तो हम भी बना सकते हैं, तो बनाइएगा, बनाइएगा। समझ में आया। अब मैं तोलुल बलद, ये इसको क्या कहते हैं, कुतुब शिमाली, इसको क्या कहते हैं। और चूंकि ये जमीन का मदार जमीन घूमती है और उसका ये दो जगह अपनी जगह रहते हैं, ठीक है। और आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि सूरज यूं घूम रहा है, तो यहाँ बिल्कुल सूरज यहाँ करके बिल्कुल सीधा हमारे सरों पे हो ना, जून जुलाई में तो क्या होती है, गर्मी। और जब जरा टेढ़ा होके गुजरता है तो फिर क्या है। अब जब सूरज यूं करके गुजरेगा, मैं अभी मिसाल दे रहा हूं, जब यूं करके गुजरेगा तो ईमानदारी से बताओ यहां किरणें जाएंगी कि नहीं जाएंगी, ना होने के बाद ना, बिल्कुल यहाँ किरणें जाती नहीं है इसकी, क्योंकि सूरज यूं जाता है ना, यूं जाता है। तो ऐसी सूरत के अंदर यहाँ धूप रोशनी बिल्कुल नहीं है, यहाँ अंधेरा है, इन जगहों में क्या है, बिल्कुल अंधेरा है।
جی، تو آپ نے سمجھا کہ ان جگہوں میں مکمل کیا ہے؟ اندھیرا. اس لیے قطب شمالی قطب جنوبی میں ہر وقت برف پڑی رہتی ہے. قطب شمالی قطب جنوبی میں ہر وقت برف پڑی رہتی ہے، اور وہاں کوئی زندگی نہیں، انسان رہتا ہی نہیں ہے اس میں. قطب شمالی میں قطب جنوبی میں یہاں انسان نہیں رہتے، کیونکہ دھوپ نہیں ہے، یہاں زندگی نہیں ہے. سورج کی کرنیں جہاں نہیں پہنچتی وہاں زندگی نہیں ہے. بات کو بڑی اچھی طرح سمجھنا ہے. اس لیے قطب شمالی قطب جنوبی دونوں میں برف پوش پہاڑ، تاریکی، اندھیرا. پوری بات سمجھ میں آ گئی یہاں تک؟ تو آپ کو قطب شمالی بھی سمجھ میں آیا، قطب جنوبی بھی سمجھ میں آیا، اور قطبین بھی سمجھ میں آیا. اور پھر اس کے بعد یہ جو گلوب کے اوپر لکیریں پڑی ہوتی ہیں وہ بھی آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ طول البلد. اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ جی، یہ کیا ہو گیا؟ طول البلد. اور یہ کیا ہو گیا؟ ٹھیک ہے. اور پھر آپ نے اس بات کو سمجھنا، بھی لکھواؤں گا انشاءاللہ ایک ایک کر کے، ایک ایک بات جو بول رہا ہوں نا سارا پھر سمجھاؤں گا، کیونکہ لکھنے سے خالی سمجھ میں نہیں آنا تھا. تو یہ طول البلد ان لکیروں کو کہتے ہیں، ان خطوط کو کہتے ہیں. خط، خط کی جمع لکیر، لکیر. تو یہ جو شمالن جنوبن جو خط ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ طول البلد. اور شرقن غربن جو خط ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ عرض البلد. اور یہ دونوں جب ایک گلوب کے اوپر آ جاتے ہیں، جب دونوں ایک گلوب کے اوپر آ جاتے ہیں تو ایسی صورت کے اندر اب اس نقشے کو پڑھنا اور اس کو سمجھنا ممکن ہوتا ہے. اب اس نقشے کو سمجھنا پڑھنا ممکن ہوتا ہے. یہاں تک سمجھ میں آ گیا؟ سورج جب یہاں سے لے کے یہاں تک، یہ پورا ایک سال میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 364. آپ 360 ذہن میں رکھو تاکہ سہولت ہو جائے آپ کو بات سمجھنے کی. 360 ٹھیک ہو گیا؟ میں نے بتایا تھا کہ ہر روز سورج جگہ بدل کر طلوع ہوتا ہے، جگہ بدل کر غروب ہوتا ہے. 182 مشرق، 182 مغرب. کل کتنے ہو گئے؟ 182 دن. کتنے مہینے؟ 182 6 مہینے. اور پھر 182 6 مہینے. یہاں تک سمجھ میں آ رہا ہے اچھی طرح؟ اچھا، اب دیکھو کہ زاویہ قائمہ کے اندر کتنے ڈگری، کتنے درجے ہوتے ہیں؟ 90. زاویہ قائمہ میں کتنے ڈگری ہوتے ہیں؟ 90. سمجھ میں آئے؟ زاویہ قائمہ میں کتنے ڈگری ہوتے ہیں؟ 90. اور اب ذرا غور کرنا میں کیا کرنے لگا ہوں. زاویہ قائمہ میں کتنے درجے ہوتے ہیں؟ 90. کتنے ہوتے ہیں؟ 90. کتنے ہوتے ہیں؟ 90. کتنے ہوتے ہیں؟ 90. جمع کرو کتنے؟ ٹھیک ہو گیا. اب اگر اس کو آپ لکیریں لگاؤ، باریک باریک 360 لکیریں لگاؤ. 360. یہ میں نے 12 لگائی ہیں نا. 360 لکیریں میں نے کتنی لگائی ہیں؟ 12. میں نے نہیں لگائی، علم جغرافیہ والوں نے لگائی ہیں. ہاں، میں نے جو لگا کر دکھائی ہیں وہ کتنی؟
12 12। ठीक हो गया। अब ये कुल कितने हो गए? 360। यानी अगर हम इसके फाड़ियां बनाएं 360 फाड़ियां बनेंगी इसकी। इसकी फाड़ियां बनाएं कितनी? 90। इसकी कितनी? 90। इसकी कितनी? 90। इसकी कितनी? 90। तो कुल फाड़ियां कितनी बनेंगी? 360। साल पूरा हो गया ना। वो 4 दिन का हिसाब वो अलग, मैं आपको सहूलत कर रहा हूँ। 360 समझ में आ गया। ये जो इसके दरमियान आप लकीरें लगाएंगे ना, 90 लकीरें, हाँ, 90 लकीरें बारीक बारीक, तो इनमें से हर एक को कहते हैं डिग्री, दर्जा। अंग्रेजी में डिग्री कहते हैं, और उर्दू में क्या कहते हैं? दर्जा कहते हैं। समझ में आ गया? अच्छा, अगर ये 12 खाने हों तो यहां से यहां तक, ये तो 12 हो गए ना दिन, ये क्या हो गए? दिन। अच्छा, ये 90 90 कितने होते हैं? 90 90 180। सूरज कितनी जगह बदल कर तुलू होता है? 182। वो 180 ध्यान में रखो। वहीं दो दो करके 4 का फर्क निकल आएगा ना। तो वो कितना? 182, 180। ठीक है ना? 180। ठीक हो गया। 180, 180। ये भी 180, 180। तो इस पूरे के दरमियान कितनी डिग्री है? यहां से लेके यहां तक कितनी डिग्री है? 180। और पीछे कितनी है? 180। कुल डिग्री कितनी हो गई? और 360 को, अगर आपके पास मोबाइल हो तो 360 को 12 पे तकसीम करके मुझे बताओ जवाब क्या आता है जी। 12 पे, 24 पे, 360 को 24 पे तकसीम करें, फौरन मुझे बताएं, जवाब 15 आना चाहिए। हाँ, कैलकुलेटर तो, हाँ आ गया, 15 आ गया। मैंने वैसे बता दिया था। हाँ। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि हर एक फाड़ी के अंदर कितनी डिग्रियां हैं? 15। हर एक फाड़ी के अंदर अगर वो बारीक बारीक, वो जो आपने 90 लकीरें लगानी थी ना, 90, हाँ, वो बारीक बारीक लकीरें अगर यूं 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 करके लगाई जाए तो वो कितनी लकीरें बनेंगी? कितने खाने बनेंगे? नहीं, खाने कितने बनेंगे? 360। पूरी जमीन के इर्द गिर्द अगर खाने बनाए तो कितने बनेंगे? 360। ठीक। और हमने कितने खाने बनाए? 12। तो ये एक खाने के दरमियान सूरज कितनी मिनट में सफर करता है? 1 घंटा। शुरू से मैंने इसीलिए बुनियाद बनाई थी आपकी। सूरज जो है वो तय करता है एक खाना 1 घंटे में। ये कुल 12 घंटे हो गए ना, 1 घंटे में। तो अगर 1 घंटे में खाना तय करता हो तो 60 को तकसीम करें तो क्या जवाब आएगा? 1 घंटे में कितने मिनट होते हैं? 60 मिनट। 1 घंटे में कितने मिनट होते हैं? 60 मिनट। तो ये 60 को, और इसमें वो डिग्रियां कितनी होती हैं? 15। डिग्रियां कितनी होती हैं? है ना, ये समझ में आ गया। डिग्री, वो बारीक बारीक लाइनें बनाए ना, वो 90 90 90 90। तो फिर कितनी बनती है? नहीं नहीं, अभी मेरे सवालों का जवाब दो बस, गलत मलत नहीं करना। फिर दोबारा, कुल कितने खाने? 12 खाने। सूरज 12 क्यों बनाए? 12 क्यों बनाए? 1 घंटा सूरज का 1 घंटे की मसाफत। ठीक हो गया। और जो आपने बारीक बारीक 360 लाइनें पढ़ी हैं, तो हर खाने के अंदर कितनी लाइनें आती हैं? 15। ठीक हो गया। गोया कि ये 15 डिग्री, 15 डिग्री, ठीक है ना, 15 डिग्री
15 डिग्रियां हो गया ना एक खाने में। और सूरज तय कितना करता है? 1 घंटे में। 1 घंटे में कितने मिनट होते हैं? 60। तो 60 को आप कितने पे तकसीम कर दो? 15। 15 60 को कितने पे तकसीम करो? 15। 4। तो इसका माना यह हुआ कि सूरज कितने मिनट में एक, जी, एक एक लकीर को कितने देर में? 1 घंटा। 1 घंटा, ठीक हो गया? 1 घंटा। और इसमें डिग्री कितनी है? 15। डिग्री कितनी है? 15। इसका मतलब ये हुआ कि सूरज जो है वो 1 घंटे में कितनी डिग्री फासला तय करता है? फिर जरा गौर से, ये 1 डिग्री कितना है? ये क्या है? 1 घंटा। ये क्या है? 1 घंटा। इसमें कितनी डिग्रियां हैं? 15 डिग्री। 15 डिग्री समझ में आ गया? जब 15 डिग्री हुआ तो ऐसी सूरत में 1 डिग्री सूरज कितने मिनट में तय करता है? 4 मिनट। बिल्कुल सही जवाब। 1 मिनट में सूरज कितनी डिग्री तय करता है? 4। जी, 4 मिनट में 1 डिग्री। 4 मिनट में 1 डिग्री, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये कितने मिनट में एक तय करता है? मिनट, मिनट मैंने पूछे। 60। और 60 को आपने 15 पे तकसीम किया तो जवाब क्या आया? 4। 15 15 30, फिर 15 15 30, क्या जवाब हुआ? 60। तो ये 360 कहां से वजूद में आए कि पूरी जमीन के गिर्द एक 24 घंटे में, 24 घंटे में ये सफर तय करता है। तो जोग्राफिया दानों ने क्या किया? जमीन की पैमाइश के लिए क्या किया? उसको कितने हिस्सों में तकसीम कर दिया? 360। और इसको क्या कहते हैं? डिग्री। लिहाजा कुतुब नुमा के अंदर जो डिग्रीज होती है ना, ये क्या है मौलाना? ये क्या है? शिमाल। ये शिमाल। तो कुतुब नुमा के अंदर ना, यहाँ से 1 2 3 शुरू होते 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 वहां डिग्रियां लिखी हुई हैं। यहाँ कितनी डिग्रियां हो जाएंगी? 360। जरा ईमानदारी से बताना, अच्छी तरह समझ के। 90 90 180। तो यहां से लेके यहां तक कितनी डिग्रियां? 180। फिर यहां से लेके यहां तक कितनी डिग्रियां? अच्छा ये बताओ अब कि शिमाल में और मशरिक में कितनी डिग्रियां होती हैं? अब एकदम सही जवाब आना चाहिए। हाँ, समते हैं। हाँ, शिमाल मशरिक में और शिमाल में कितने डिग्री? 90। और शिमाल में और जुनूब में कितने डिग्री? 90। और इधर जुनूब में और मगरिब में 90। समझ में आ रहा है? तो 4 90 इकट्ठे किए तो क्या हुआ? 360। इसको डिग्री कहते हैं, इसको दर्जा कहते हैं। अब एक तरफ तो आपने ना नक्शे में मालूम कर लिया। अब फिर नक्शा बड़ी तवज्जो से देखना है आपने, ताकि मैं ग्लोब में, अब बस ये आखिरी लम्हात में मैं आ रहा हूं। अच्छा, ठीक हो गया? अब ये सूरज के हिसाब से जमीन को तकसीम किया गया, सूरज की रफ्तार से। आज तक रफ्तार नहीं बदली। आपकी बदल सकती, सूरज की नहीं बदल सकती। सूरज की रफ्तार आज तक नहीं बदली, क़यामत तक। किसी साइंसदान ने तो नहीं चलाया हुआ पीछे से? साइंस से मरूब ना हुआ करो। अच्छा, आपके पास इल्म बिल वही है। आपके पास इल्म बिल वही है। अच्छा, कुरान, इल्म बिल वही, हदीस भी वही। तो ये जोग्राफिया दानों ने इसको तकसीम किया कितने खानों में? ये कितने खाने कुल? ये जो नजर आ रहे हैं कितने खाने? 12। ठीक है। और ये 12 खाने क्यों बनाए? 12 घंटों के, 12 घंटों के एतबार से। ठीक हो गया? यहां तक समझ में आ गया?
अच्छा, जो लंबाई में जो लकीरें लगाई जाती हैं इनको क्या कहते हैं? तूलुल बलद। और ये जो खत होते हैं शर्कन गरबन, इनको क्या कहते हैं? आरजुल बलद। अब आपने किसी मुल्क को देखना है ग्लोब में, यहाँ पे है, तो आप बताते हैं कि इसका तूलुल बलद आरजुल बलद इतना है, तूलुल बलद आरजुल बलद इतना, तूलुल बलद आरजुल बलद इतना। हाँ, आप यूं कहते हैं ये शिमाल में और मशरिक में तूलुल बलद अर्जुल बलद इतना, यूं कहते हैं ना। फिर साथ आप उस खाने के अंदर भी बारीक तरीन जगह डिग्री के जरिए बताते हैं, क्योंकि एक खाने में कितनी डिग्रियां? 15। वो बारीक बारीक जो लाइन है ना, बारीक बारीक 360, हाँ, 90 90 90 90, हाँ, तो वो बारीक बारीक जो लाइनें हैं ना, वो जब खींची जाती हैं तो उससे बताते हैं कि इतनी डिग्री, उससे बिल्कुल नक्शे में पिन पॉइंट हो जाती है जगह, आपको वो मुल्क मालूम हो जाता है। फिर आप खुद ही इसके दरमियान फासला भी बता सकते हो। अब फासले भी, जमीन के फासले कैसे देखो, सूरज यहाँ से लेके यहाँ तक इतने घंटे, यहाँ से इतने घंटे, यहाँ से इतने घंटे, ये इतना दूर है, और सूरज इतने इतना इतने किलोमीटर सफर तय करता है, लिहाजा यहाँ तक पहुंचने में उसको इतना वक्त लगता है सूरज को, लिहाजा ये इतनी दूर है। 3 घंटे की मसाफत दूर है, 4 घंटे की मसाफत दूर है, 12 घंटे की मसाफत दूर है। हाँ, देखो ये कितने घंटे, 1 घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे। तो जो मुल्क यहाँ होगा उससे ये वाला मुल्क कितने घंटे के फासले पर? 5 घंटे के। ठीक है। और जो यहाँ होगा मुल्क, तो इनके दरमियान फासला कितने घंटे का? कितने घंटे का? 12 घंटे का। और जो इसके भी पीछे मुल्क होगा, जो इसके, ये तो दिन वाले हैं ना सामने वाले, जो इसके पीछे मुल्क होंगे, वो कनाडा, यहाँ पाकिस्तान में इस वक्त दिन है, कनाडा में रात है। कनाडा में क्या है? क्योंकि कनाडा इसके क्या है? पीछे है। तो वहां जो हवाई जहाज से फ्लाइट चलती है ना, हवाई जहाज से लाहौर से फ्लाइट चलती चलती चलती, इसके पीछे जब जाती, 13 घंटे की एक फ्लाइट, 13 घंटे की एक फ्लाइट। पूरा अच्छी तरह समझ में आया? अब लिखिए जी, उसका भी बारीक, डिग्री का भी अंदर बारीक, दकीका, वो और पिन पॉइंट, उसकी अलग तकसीम। हर डिग्री में फिर 60 60 दकीके। हाँ, 1 मिनट में कितने? 1 घंटा, ये क्या है? 1 घंटा, ये क्या है? सूरज की मसाफत 1 घंटा, और इसके अंदर मिनट कितने हैं? 60। और 1 मिनट कितने सेकंड का होता है? 60। 60 सेकंड में 1 मिनट। फिर वो 1 मिनट के अंदर, 1 मिनट 60 मिनट का क्या होता है? 1 घंटा। तो दकीका समझ में आया? जिस तरह सेकंड होता है, जिस तरह क्या होता है? सेकंड और मिनट। इसलिए दर्जा जो है ना, दर्जा, ये अरबी में मिनट को भी कहते हैं, सेकंड को भी कहते हैं। दर्जा अरबी में किसको कहते हैं? मिनट को भी कहते हैं, और सेकंड को दकीका कह देते हैं। सेकंड को क्या कहते हैं? दकीका। और दर्जा किसको कहते हैं? मिनट को कह देते हैं। दकीका समझ में आ गया? जिसे आप क्या कहते हैं? सेकंड। ठीक हो गया? अब लिखिए जनाब, उन्वान लिखें, ग्लोब और नक्शों को पढ़ने का तरीका। ये है उन्वान असल में, ग्लोब और नक्शों को पढ़ने का तरीका। पढ़ने समझने का, ग्लोब को समझने का तरीका, पढ़ने और समझने का तरीका। एक गोल जिस्म को कुर्राह कहते हैं। एक गोल जिस्म को कुर्राह कहते हैं। जमीन के गोल हिस्से को, जमीन के गोल जिस्म को कुर्राए अर्ज कहते हैं। जब हम ग्लोब को देखते हैं तो उसमें
دو میخیں کیلیں، گلوب کو جب ہم دیکھتے ہیں تو دو میخیں، دو کیلیں لگی ہوئی ہوتی ہیں، اوپر نیچے، اوپر نیچے، جن کے گرد گلوب گھومتا ہے، جن کے گرد گلوب گھومتا ہے۔ ان میں سے ہر کیل کو قطب کہتے ہیں، ان میں سے ہر کیل کو قطب کہتے ہیں۔ اب آگے لکھو، قطب اصل میں چکی کے اندر دو پتھر کے پارٹ ہوتے ہیں، چکی کے اندر دو پتھر کے پارٹ ہوتے ہیں، نچلے والے پارٹ کے درمیان، نچلے والے پارٹ کے درمیان ایک کیل لگی ہوئی ہوتی ہے، نچلے والے پارٹ پتھر کے درمیان میں ایک کیل لگی ہوئی ہوتی ہے، جس پر اوپر والا پتھر گھومتا ہے، جس کے اوپر والا پتھر اس کے ارد گرد گھومتا ہے، اس کیل کو قطب کہتے ہیں، اس کیل کو قطب کہتے ہیں۔ گویا کہ جس مرکز میں چیز گھوم رہی ہو، جس مرکز کے ارد گرد چیز گھوم رہی ہو، اسے قطب کہتے ہیں۔ تصوف میں بھی قطب ایک اصطلاح ہے، تصوف میں بھی قطب ایک اصطلاح ہے۔ عوام اولیاء اللہ کے گرد گھوم کر اپنی اصلاح کرواتے ہیں، عوام اولیاء اللہ کے گرد گھوم کر اصلاح کرواتے ہیں، اور اولیاء اللہ جس شیخ کے ارد گرد گھومتے ہیں، یعنی ان کے ہاں آنا جانا کر کے اصلاح کرواتے ہیں، اسے، اس شیخ کو قطب کہا جاتا ہے۔ لہذا اگر کسی آپ ایسے شیخ کو دیکھیں جس کے پاس اس وقت کے بڑے بڑے ولی رجوع کرتے ہیں، جس کے پاس اس وقت کے بڑے بڑے ولی رجوع کرتے ہیں، اس شیخ کو تصوف کی اصطلاح میں قطب کہا جاتا ہے۔ اسی طرح گلوب جن دو مرکز میں گھومتا ہے، جن دو کیلوں پر، مرکز کے بجائے کیل کہہ دیں، گلوب جن دو کیلوں کے گرد گھومتا ہے، اس کو قطب کہتے ہیں۔ یہ چونکہ دو کیلوں پر گھومتا ہے اس لیے اسے قطبین کہتے ہیں، دو کیلوں کے گرد گھومتا ہے اس لیے اس کو قطبین کہتے ہیں۔ جو اوپر والا قطب ہے اسے قطب شمالی کہتے ہیں، جو اوپر والا قطب ہے اسے قطب شمالی کہتے ہیں، کیونکہ وہ شمال کی جانب ہے، اور نیچے والے قطب کو قطب جنوبی کہتے ہیں۔ اب مولانا گول دائرہ بنا کے نا، گول دائرہ بنا کے پھاڑیاں پھاڑیاں بنا لو، پھر اس کے اوپر یہ نام لکھو اور یہ لکھ لو، اسی وجہ سے ہم، آپ لکھ لو قطب شمالی گلوب میں اوپر ہوتا ہے، قطب شمالی گلوب میں اوپر ہوتا ہے، اس لیے ہم جغرافیہ قرآن پڑھتے ہوئے
हर नक्शे में शिमाल को ऊपर की तरफ रखकर पढ़ते रहे। नक्शे में हर नक्शे को हम शिमाल की तरफ रुख करके पढ़ते रहे। अब गोल दायरा बना लो, गोल दायरा बना के उसमें फांके बना लो। इस तरह फांके जितनी मर्जी बाद में ध्यान से 12-12 बना लेना, अभी वैसे ही बना लो, ठीक है। बना के ना, तो अब जब फांके बना लो तो अब यहाँ लिख दो कुतबे शिमाली, यहाँ लिख दो कुतबे जुनूबी। करो शाबाश, गोल दायरा बनाओ। गोल दायरा बना के फिर उसमें बारीक बारीक फांके ऊपर से नीचे खरबूजे की तरह बनाओ। अभी जितनी मर्जी बना लो, 12-12 बाद में कर लेना। पहले वो वाली बना लो, लंबी वाली, फिर बाद में वो सीधी सीधी लकीरें आसान लगती हैं। पहले ये बना लो, खलत मलत ना करो। लंबी वाली लगा ली ना। अब दरमियान में उसके बिल्कुल सीधी सीधी लकीरें ऐसे लगा दो। मैं अलग करके दिखाता हूं। अब बिल्कुल ऐसी लगा दो। जब ऐसी लगा दोगे तो ये शक्ल सामने आएगी। ये शक्ल सामने आएगी। बन गया जनाब। अब लिखो, ग्लोब पर लिखो, ग्लोब पर शिमालन जुनूबन, खरबूजे की तरह जो लकीरें खतूत खत खींचे जाते हैं। ग्लोब पर शिमालन जुनूबन जो 12 खत खींचे जाते हैं, उसको खतूत तूलुल बलद कहते हैं। उसको खतूत तूलुल बलद कहते हैं। और जो शर्कन गरबन लकीरें लगाई जाती हैं, शर्कन गरबन लकीरें लगाई जाती हैं, उसे अर्जुल बलद कहते हैं। उसे अर्जुल बलद कहते हैं। ये 12 लकीरें 12 घंटों के हिसाब से हैं। ये 12 लकीरें 12 घंटों के हिसाब से हैं। और पिछली तरफ भी 12, पिछली तरफ भी 12 खतूत हैं। ये कुल 24 घंटे हो गए। ये कुल 24 घंटे हो गए। गोया के तूलुल बलद अर्जुल बलद का हिसाब सूरज के हिसाब से लगाया गया है। गोया के तूलुल बलद अर्जुल बलद का हिसाब, तूलुल बलद का हिसाब सूरज के घंटों के हिसाब से लगाया गया है। इस तरह ग्लोब के अंदर, इस तरह ग्लोब के अंदर तूलुल बलद अर्जुल बलद बयान करके, तूलुल बलद अर्जुल बलद बयान करके उस मुल्क की जगह ग्लोब में मुतय्यन की जाती है। उस मुल्क की जगह ग्लोब में मुतय्यन की जाती है। मौलाना आपको अच्छी तरह समझ में आया? अब कोई बात किसी को ना समझ में आई हो फिर मैं अगली बात कहूं, कोई बात ना समझ में आई हो तो फिर मैं आगे चलूं। अब आपको कुतबैन भी समझ में आया, अर्जुल बलद भी समझ में आया, तूलुल बलद भी समझ में आया, ठीक। अब आपने
डिग्री को लिखना है, डिग्री। जी जी जी। हाँ हाँ, वो वहां लिखवाते हैं ना, ये इसका नंबर, ये इसका नंबर, ये इसका इतना तूलुल बलद, इतना अर्जुल बलद, नंबर लिखवाता रहा ना मैं। उस खानों को तकसीम किया हुआ है, उन खानों का, इन खानों में से हर एक खाने का नंबर है, हर खाने का नंबर है। तूलुल बलद भी बताएंगे, अर्जुल बलद भी बताएंगे, तो वो खाना मुतय्यन हो जाएगा। तूलुल बलद बताएंगे, अर्जुल बलद बताएंगे, खाना मुतय्यन हो जाएगा। जी। हाँ, उसके भी 12। बस वो अभी अभी उसको गुजारा चलाएं अभी उसको। हाँ, अभी उस तरह बोले जाएंगे ये लोग। ये कुल कितने खाने थे? 12। ये कितने खाने हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8, यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और 12, इसके भी कितने खाने में तकसीम कर दिया आपने? 12 में। अब देखो, अगर ये कहा जाए कि शिमाल शिमाल मशरिक में तूलुल बलद इतना, अर्जुल बलद इतना, तो आप फौरन उस जगह तक पहुंच जाओगे। नक्शा देखने का तरीका समझ में आया? तूलुल बलद शिमाल में, मशरिक में इतना, शिमाल में इतना, तो आप यहां पहुंच जाओगे। फिर डिग्री, डिग्री इसके अंदर और बारीकी में, डिग्री इस हर खाने के अंदर, फिर बारीकी। अब आगे लिखो डिग्री। एक साल में कुल 364 दिन होते हैं, शमसी साल में 364 दिन होते हैं। लिहाजा पूरी जमीन को जोग्राफिया दानों ने, लिहाजा पूरी जमीन को जोग्राफिया दानों ने 360 फाड़ियों में तकसीम कर लिया, 360 फाड़ियों में तकसीम कर लिया। हर फाड़ी में, हर फाड़ी 1 डिग्री है, हर फाड़ी 1 डिग्री है। अब लिखो मौलाना, एक तूलुल बलद में कितनी डिग्रियां होंगी मौलाना? मैंने बताया 15। लिखो, एक तूलुल बलद की फाड़ी में 15 डिग्री, एक तूलुल बलद की फाड़ी में 15 डिग्री। लिहाजा तूलुल बलद की एक फाड़ी में, तूलुल बलद की एक फाड़ी में, एक फाड़ी को, तूलुल बलद की एक फाड़ी को सूरज 1 घंटे में तय करता है। सूरज 1 घंटे में तय करता है। लिहाजा 1 मिनट में सूरज, जी, कितने डिग्री तय करता है? एक बोले जी। 4 मिनट में 1 डिग्री लिखो। लिहाजा सूरज 4 मिनट में 1 डिग्री का फासला तय करता है। इसीलिए कुतुबनुमा कंपास के अंदर, कुतुबनुमा कंपास के अंदर, कुतुबनुमा कंपास के अंदर 360 डिग्रियां लिखी हुई।
360 डिग्रियां लिखी होती हैं। अब अलग ये दायरा बनाओ, ये वाला दायरा अलग बनाओ, ये वाला इसी तरह दायरा सादा बनाओ और उसको 4 हिस्सों में तकसीम कर दो। 4 हिस्सों में तकसीम करके ना, फिर पता क्या लिखना है आपने, देखो जरा, बिल्कुल जैसा मैं कहूं वैसा मक्खी पर मक्खी मारो, नकल मारो। ठीक हो गया? गोल दायरा बनाओ जमीन का, फिर उसके ऊपर शिमाल, इधर मशरिक, इधर मगरिब, नीचे क्या, जुनूब लिख लो। लिख लिया? अब लिखो, दरम्यान में लकीर लगा दी ना, लिखो शिमाल और मशरिक के दरमियान 90 डिग्रियां हैं। शिमाल और मशरिक के दरमियान 90 डिग्रियां हैं। 90 डिग्री का फासला, ठीक है, 90 डिग्री का फासला है। और मशरिक और जुनूब में 90 डिग्री का फासला है, लिख लो। मशरिक और जुनूब में 90 डिग्री का फासला है, और जुनूब और मगरिब में 90 डिग्री का फासला है। नक्शे के अंदर बनाओ, नक्शा बना के उसमें अंदर लिखना। अच्छा, बाद में कुछ समझ में नहीं आएगा ये क्या हुआ है। इसी तरह नक्शा बनाओ। और शिमाल, मगरिब और शिमाल में कितनी डिग्री? 90 डिग्री। अब आगे लिख लो, ये कुल 360 डिग्रियां हो गई। ये कुल 360 डिग्रियां हो गई। जी, नक्शा बनाएं। सबसे पहले नक्शा बना, नक्शे बगैर कुछ भी नहीं है। अच्छा, नक्शा बनाओ, फिर उसमें ये समते मुतय्यन करो, शिमाल, मशरिक, जुनूब, मगरिब, समते लिखो। समते लिख के फिर इनके साथ ही लिख लो, यही लिख लो 90, लिख लो 90, 90, 90, 90, एकदम बात समझ में आ जाएगी। तो हर समत के दरमियान कितनी डिग्री का फासला? 90। कुल कितनी हो गए? 360। साल मुकम्मल हो गया। और ये सारी तकसीम किस लिहाज से हुई है? बीच में कौन है? किसका सबब, वास्ता क्या है, जरिया क्या है, किसकी बुनियाद पे? सूरज। और ये किसने बुनियाद बनाई? कुदरती। इसको साइंस क्या कहती है? कुदरती। हाँ, साइंस कहती है ऐसे नेचर में ऐसा हो गया था। हाँ, आप साइंस और इस्लाम में फर्क पता है क्या है? कभी साइंस से मरगूब मत होना। अच्छा, मरगूब तब होगे जब आपको पता नहीं होगा। साइंस का पता नहीं होगा तो मरगूब होगा। जितना साइंस पढ़ते जाओ और कुरान पढ़ते जाओ, आप साइंस से मरगूब कभी नहीं होगे इंशाल्लाह। इसलिए कि आपने बात को अच्छी तरह समझा। साइंस क्या कहती है? अब हम बायोलॉजी का एक चैप्टर पढ़ते हैं, आसान बायोलॉजी। एक इंसान बीज बोता है, बीज बोता है, फिर उसकी जमीन के अंदर फर्टिलाइजेशन होती है, नशोनुमा होती है, उसके अंदर तब्दीलियां आती हैं। फिर उसके ऊपर सूरज की किरणें पड़ती हैं, हम पानी देते हैं, पौधा निकलता है गुठली में से, बीज में से। फिर उसके अंदर फला फला फास्फोरस और फला जमीनी मादनियात और सूरज की किरणें उनको लगती हैं, वो पौधा बढ़ने लगता है, बढ़ते बढ़ते दरख्त बन जाता है। फिर उसमें उसके अंदर ये तब्दीली आती है तो उसमें फूल लगते हैं, मौसम के बदलने से फूल लगते हैं। फिर वो फूल जो है ना, वो फल में बदल जाते हैं। हाँ, फिर इतने बड़े बड़े आम लग जाते हैं। एक आम बीजते हैं, एक गुठली बीजी, और फिर उससे क्या बना? कितना बड़ा दरख्त बना। ठीक, ये इस तरह होता है, साइंस कहती है। ठीक हो गया? और हम भी इसी तरह सारा बयान करने के बाद कहते हैं ये अल्लाह करता है। बस इतनी सी बात है। साइंस का पूरा चैप्टर पढ़ाओ, यूं होता है, यूं होता है, यूं होता है, यूं होता है, चैप्टर के आखिर में कह दो बस एक जुमला, ये सब करने वाला। क्योंकि साइंसदान ने दावा नहीं किया कि मैंने किया है। अल्लाह के बंदो, साइंसदान को बुरा क्यों कहते हो? उसने कब कहा मैंने किया ये? अगर वो कहता मैंने किया, हम कहते ये शिरक है। साइंसदान कब कहते हैं ये मैंने किया है? वो क्या कहते हैं? ऐसा होता है,
ایسا ہوتا ہے، اس طرح کریں تو ایسا ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ پھر اس کے آگے دلیلیں دیتے ہیں. وہ اس لیے ہوتا ہے، اس میں کیلشیم ملتی ہے، اس میں فاسفورس ملتا ہے، اس میں سورج کی کرنیں، سورج کی کرنوں میں میگنیشیم فلاں، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. پھر پوچھو یہ کیوں ہوتا ہے، پھر اس کی وجہ بتائے گا. کھود کرید کرتے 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 وہ کھود کرید میں لگا ہوا ہے ماشاء اللہ. ٹھیک، اور ہم ڈائریکٹ اللہ تک پہنچ گئے. یہ سب کرنے والا اللہ. اس لیے ہمیں ریسرچ کی ضرورت نہیں، اس لیے مسلمان ریسرچ نہیں کرتے، کافر کرتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہی تو مشکل ہے. پکا پکا حلوے کی عادت پڑی ہوئی ہے. پکا پکا اللہ کرتا ہے، اللہ ہی کھلاتا ہے، اللہ ہی پلاتا ہے، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، اللہ ہی پیدا کرتا ہے، اللہ سب کچھ کرتا ہے. اللہ کیسے کرتا ہے، دنیا میں کیسے بیج سے پھلا اتنے تک پہنچاتا ہے، یہ سائنس معلوم کر لیتی ہے. اس لیے سائنس کی آپ کو ضرورت ہے کہ نہیں ہے. آپ کے آباء و اجداد مولانا جغرافیہ کے بڑے ماہر ہوتے تھے. میں تو ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں، ابھی تک سیکھ رہا ہوں، ابھی تک سیکھتا ہوں. اس عمر میں آ کر بھی سیکھتا ہوں. 48 سال پڑھانے کے بعد بھی احساس ہوتا ہے. کیوں؟ بندہ جب پڑھتا ہے نا، خوب مطالعہ کرتا ہے اسے اپنی جہالت کا احساس ہوتا ہے. یہ بھی میں سیکھ لوں، یہ مجھے پتا نہیں، یہ مجھے پتا نہیں، یہ سیکھ لوں، یہ سیکھ لوں، یہ سیکھ لوں. ساری زندگی گزر جاتی ہے. اور جب بندہ یہ کہنے لگے ہم چما دیگرے نیست، میرے جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے ڈنگر. ہمارے استاد صاحب تھے نا، وہ فارسی میں یہ محاورہ ہے تکبر والا نا، ہم چما دیگرے نیست، مجھ جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے. تو ہمارے استاد صاحب تھے، پنجابی بولتے تھے. وہ کہتے تھے اس میں فارسی میں نے ایک پنجابی کا لفظ بھی لگا دو. اور وہ بولتے تھے کہ ہم چما دیگرے ڈنگرے نیست. یہ تباہی ہے عالم کے لیے، یہ عالم کے لیے تباہی ہے. ہم چما دیگرے ڈنگرے نیست. ڈنگرے پنجابی کا ہے کہ مجھ جیسا کوئی دوسرا ڈنگر نہیں ہے. بس اس کے بعد اس عالم کا نا زوال نہیں. اگر آپ ساری زندگی پڑھتے رہو گے، پڑھتے رہو گے، پڑھتے رہو گے، اللہ بلندیاں عطا فرمائے گا. اپنی جہالت کو دور کرتے رہو، ساری زندگی نہیں ختم ہوگی، کوئی انتہا نہیں ہے اس کی. وہ سارا علم کس کے پاس ہے؟ وہ اللہ کے پاس ہے. سارا کامل علم وہ ہے، ہمارا تو ہے ہی نہیں، بہت ہی تھوڑا سا. اتنی سی زمین ہے کل، ایسی خام خواہ انسان. ہاں، اور یہ زمین اور ذرا دور کر کے ہوتی ہے. جو چاند پہ پہنچتے ہیں نا، ان کو زمین ایک چھوٹے گیند کی طرح نظر آتی ہے. جو چاند پہ پہنچ جاتے ہیں ان کو زمین کیا ہوتی ہے؟ چھوٹے گیند کی طرح نظر آتی. اور اللہ جو پوری کائنات کو دیکھتا ہے، اس کے نزدیک یہ دنیا مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. ایسی خام خواہ نہیں ہے، مچھر کے پر کے برابر نہیں. نہیں، آپ خود چاند پہ چلے جاؤ تو پوری زمین کتنی لگے گی. یہاں تو آپ روتے مرتے ہو، ایک مرلہ میرا ہے، دیکھ کنال میری، 6 مرلے بولے گی، 8 مرلے بولے گی. اللہ کے بندے، 6 گز کی فکر کر، 6 فٹ کی قبر، 6 فٹ کی قبر. اس کے بعد تیری آنکھیں کھل جائیں گی کہ یہ زمین کیا ہے، سب کچھ کیا ہے. تو اللہ کے نزدیک یہ زمین کیا ہے؟ یہ سارے سورج چاند ستارے، یہ پوری دنیا اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ مچھر کے پر کے برابر. اتنی بھی حیثیت نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا ہوگا. اور قریب جاؤ تو اتنا بڑا نظر آتا ہے. ہاں، نقشے میں پاکستان اتنا چھوٹا سا نظر آتا ہے، اس کو بڑا کر کے دکھاتا ہوں تو وہ یہاں پورا اسکرین پہ پاکستانی پورا نہیں آتا. جتنا دور سے جا کے دیکھتے اور چھوٹا نظر آتا ہے. ڈگری بھی سمجھ میں آئی، طول البلد عرض البلد سمجھ میں آیا. اب آخر میں فلکیات کا ایک حصہ رہ گیا کہ میں کہیں کہیں آپ لوگوں کو درمیان میں بولتا تھا کہ خط جدی، خط سرطان، ٹھیک، وہ علم فلکیات سے تعلق رکھتا ہے بجائے علم جغرافیے کے. علم فلکیات کہتے ہیں آسمانی اجسام کا، آسمانی اجسام کا مطالعہ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ فلکیات. اور زمین اور اس کے ماحول سے متعلق کس میں بحث کی جاتی ہے؟ جغرافیے میں. آسمان زمین کا فرق سمجھ میں آیا؟ ہاں. تو آسمان میں جو بروج ہیں، بروج، والسماء ذات البروج، ہم قرآن کی زبان میں بروج کہتے ہیں بڑے بڑے ستاروں کو. ٹھیک. تو ان فلکیات والوں نے پورے زمین کے ارد گرد، زمین کے ارد گرد جو آسمانی فضا ہے، اس کو کتنے برجوں میں تقسیم کر دیا؟ 12. اب پھر سمجھ میں آیا؟ 12 برج سمجھ میں آیا؟ یہ ہے وہ 12 برج. اس کو کیا کہتے ہیں؟ دائرۃ البروج. درمیان میں کیا ہے؟ زمین. درمیان میں کیا ہے؟ زمین. اس کے ارد گرد میں نے بڑا سارا ایک یہ آسمانی فضا بنائی، اور فضا کے اندر کتنے برج بنا دیے انہوں نے، جغرافیے والوں نے؟ 12. اب سمجھ میں آیا؟ میزان، عقرب،
میزان ترازو، عقرب بچھو، قوس کمان، جدی بکری کا بچہ، دلو ڈول، حوت مچھلی، حمل سور بیل جوزا، حمل کا معنی حمل سور جوزا، سرطان اسد سنبلہ. یہ نام ہم عربی اردو میں استعمال کرتے ہیں، فارسی میں استعمال کرتے ہیں، انگریزی میں اور اس کے مطابق استعمال کرتے ہیں. ٹھیک، یہ فلکیات والوں نے اصطلاحات بنائی ہیں. یہ اصطلاحات کس کی ہیں؟ فلکیات والوں کی. یہ جغرافیہ والوں کی نہیں ہے. یہ وہ فلکیات جو آپ پڑھتے ہیں، جس کے مصنف حضرت مولانا موسیٰ روحانی بازی رحمت اللہ علیہ. فلکیات تو جغرافیہ الگ چیز، فلکیات الگ چیز. پھر یہ برج قوس یہ دسمبر میں پیدا ہوا، 12 دسمبر سے 12 جنوری تک، 11 نومبر سے 15 نومبر سے 15 دسمبر تک یہ قوس ہے، یہ جدی ہے. یہ تمہارا ستارہ کون سا ہے؟ حوت ہے، دلو ہے، اسد ہے، سنبلہ ہے، میزان ہے. ٹھیک ہے، اب تمہارا اتنا اچھا ہوگا، دن برا گزرے گا، یہ ہفتہ اچھا گزرے گا، برا گزرے گا. ہاں، علم نجوم، علم نجوم وہ انسانی ذہن کی پیداوار کہ ستاروں کے اثرات، یہ برج فلاں برج ادھر چلا گیا، اس کا برج ادھر آ گیا، اس کا برج ادھر آ گیا، اب تمہارے اندر یہ ہوگا. ہاں، اس پر ایمان لانا شرک، ایمان لانا شرک، کیونکہ اس کا تعلق علم بالوحی سے نہیں ہے. اس کا تعلق علم بالوحی سے نہیں ہے. یہ لوگ سوال کر رہے تھے. اس کو تھوڑا سا جغرافیہ میں ایک دو لفظوں کو جو استعمال ہوتا ہے وہ آئندہ ملاقات میں انشاءاللہ. آج کے سبق میں کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو فرمائیے. تو یہ گلوب پڑھنے کا طریقہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا. کوشش کر کے کوئی ساتھی جو ہمت کر لے، یہ والے گلوب جو زیادہ زیادہ 300 400 500 کا مل جاتا ہے، تو کوئی یہ گلوب خرید کر سامنے آ جائیں. گلوب خرید کر پھر اس کو دیکھیں، اس کی لکیروں کو دیکھیں، لکیروں کو گنیں، پھر یہ طول البلد عرض البلد کو دیکھیں. اس سے پھر علم الاوقات، نمازوں کے اوقات جو ہے نا، طول البلد عرض البلد، ہم نے جب طول البلد یا عرض البلد یہ سارا پڑھا تو علم الاوقات پڑھے تو ہم یہ جو نمازوں کا کیلنڈر ہے نا، یہ استاد صاحب یہ خود نکلواتے تھے. اور میرے استاد اس میں تھے حضرت مولانا مفتی غلام مصطفیٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو یہ دارالافتاء میں بیٹھتے تھے نا، ان سے پورا علم الاوقات پڑھا تھا، ماہر سے علم الاوقات کے. طول البلد عرض البلد سے پھر کیا ہوتا ہے؟ نمازوں کے اوقات بھی معلوم ہوتے ہیں، نمازوں کے اوقات بھی معلوم ہوتے ہیں. اس لیے آپ لکھ لینا کہ لاہور کا طول البلد اور عرض البلد اور دہلی کا طول البلد عرض البلد بالکل ایک ہے. لاہور کا طول البلد اور دہلی کا طول البلد عرض البلد کیا ہے؟ ایک ہے. اس لیے ہندوستان کی شہر دہلی کے نمازوں کے اوقات اور پاکستان میں لاہور کے نمازوں کے اوقات بالکل ایک جیسے. اس لیے پاکستان بنا تو لاہور میں جو کیلنڈر تھا نمازوں کے اوقات کا، وہ دہلی والا استعمال ہوتا تھا. یہ زمین ساکن ہے، زمین گھوم رہی ہے. ہاں، والشمس تجری لمستقر لہا، زمین ساکن نہیں، سورج جو ہے نا وہ ساکن ہے. اس پر میں بخاری شریف کے سبق میں باقاعدہ لکھوا چکا ہوں، سورہ یاسین کی تفسیر میں والشمس تجری لمستقر لہا. یہ سوال آیا ہے، میں لکھوا چکا ہوں بخاری میں اس کا جواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.